मैं कशा वेख ले रौनकां नूं, घटा मैं खाने उत्ते छाई होई है। उठ मैं कशा वेख ले रौनकां नूं, घटाओ मैं खाने उत्ते छाई होई है। ठंडी ठंडी हवा पई वगदी है, रुत पीण दी सजना आई होई है। तू भी पी के मस्त अलस्त हो जा, इनू पी के मस्त खुदाई होई है। ये जवां ते सक्कां दी बनी हुई नहीं, ना ये संतरे दे नाल बनाई हुई है, ना ये विस्की ब्रांडी अखवांदी है, ना लंदन विचों मंगाई हुई है, ना ये माल्टे दी, ना ये संतरे दी, ना अंगूरां दे विचों खिंचाई हुई है। किवें बनी हुई है ये भी दस देना, ये भी दसांगा किन्ने बनाई हुई है। ये ते फुल निचोड़ के रहमतां दे कूजे बेखुदी दे विच पाई हुई है। आदियत दा ढकना दे उत्ते बू दुई दी विचों मुकाई हुई है, और रखी जांदी नहीं विच अलमारियां दे, साकी अखियां दे विच लुकाई हुई है। रखी जांदी नहीं विच अलमारियां दे, साकी अखियां दे विच लुकाई हुई है। क्योंकि तैयबा से मंगाई जाती है, तैयबा से मंगाई जाती है, सीनों में छुपाई जाती है। तो ईद की मैं प्यालों से नहीं आंखों से पिलाई जाती है, आंखों से पिलाई जाती है। क्योंकि अख बड़ी शय है, अख बड़ी चीज है। नेकी अख विचे, गुनाह अख विचे, सवाब अख विचे, अजाब अख विचे, मैखाना अख विचे, शराब अख विचे। क्योंकि पीमदी भी अखे, पिलामदी भी अखे, रब ते रसूल नाल मिलावंदी भी अखे। पीमदी भी अखे, पिलामदी भी अखे, रब ते रसूल नाल मिलावंदी भी अखे। अख बेजुबां पर बोलती भी अखे, अख बेजुबां पर बोलती भी अखे, अख बेजुबां पर बोलती भी अखे। दिल दियां कुंडियां नू खोलती भी अखे, बंदे नू मुहब्बतां च रोलदी भी अखे। कोची कुचज्जी अख, कोची कुचज्जी अख, अख विच जाजे लजपाल अखे, अख विच लाजे, अख विच भोखे, अख विच राजे, अख विच काबाए, अख विच हाजे, अख विच काबाए, अख विच हाजे। पर अख किसे कामिल नाल लड़े तां आखे, अख किसे कामिल नाल लड़े तां आखे, पल्ला किसे कामिल दा फड़े तां आखे। क्योंकि पीर दी भी आखे, मुरीद दी भी आखे, बुल्ले दी भी आखे, फरीद दी भी आखे, वेचदी भी आखे, खरीद दी भी आखे। रखी जांदी नहीं विच अलमारियां दे, साकी अखियां दे विच लुकाई हुई है। तैयबा पाक दे अंदर बनाई गई है, उत्ते मोहर मोहम्मद दी लाई हुई है। अब यही मैं तकसीम करने के लिए मैं बड़े अदब के साथ और बड़े एहतराम के साथ और बड़े झुकाव के साथ दावत खिताब दे रहा हूँ। पीर तरीक़त, रहबर शरीयत, सूफी बासफ़ा, आलम बामल, हज़रत अल्लामा मौलाना अल हाफिज़ अल कारी पीर मोहम्मद अब्दुल रशीद ओवैसी साहिब दामत बरकातुहुल आलिया। आप उनका इस्तकबाल कीजिए। नारे तकबीर, बुलंद आवाज़ से नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी। एक हुजूर और एक बच्चा है, तकरीबन मैनू कोई जिन्ने भी कोई 10 12 13 साल हो गए ने, उन्होंने किसी की तरफों कोई किसी ने किया नहीं है, लेकिन रूटीन दे नाल जिस तरह पुरानियां माइयां नहीं सी मस्जिदां दियां सफाइयां करदियां, इस तरह वो जरासीम इस बच्चे च मैं वेखे ने। तो इस दी भी हौसला अफजाई वास्ते मुहम्मद खलील ना है उसका, तो माशाअल्लाह बड़ी खुशी होंदी हुजूर उस वल्लों वेख के ना। तो मैं कलियां भी कदे उहदे वास्ते दुआवां करदा रहना वा। तो अज आप दे हत्थों उसकी हौसला अफजाई बहुत रूटीन नाल पूरी मस्जिद की सफाई, धोना, झाड़ू,
ادھر میرا ایک تو راستہ چھوڑ دو یار. دعا فرما. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. یا اللہ حضور کا صدقہ ہماری نوکری کو قبول فرما، رحم سے درگزر فرما. مالک سب کو نواز دیں، سب کا بیڑا پار کر دیں. یا اللہ جن سنگیوں نے لنگر شریف پکایا، حصہ ڈالا، کوششیں کی اور اس پروگرام کا اہتمام کیا، اللہ جزائے خیر دے. علامہ صاحب کے علم و فضل میں برکات دے. یا اللہ جو ڈٹ کر دین کا عقیدے کا کام کر رہے ہیں، اللہ ان کو صحت و عافیت دے. اللہ علماء حق کا سایہ تادیر ہمارے سروں پہ قائم دائم. اس وقت پوری دنیا میں حضرت کنز العلماء فریضہ جہاد ادا کر رہے ہیں. اللہ حضرت کا سایہ امت پہ دراز فرمائے. اللہ حضرت کا سایہ امت پہ دراز فرمائے. تحریک صراط مستقیم ضلع سیالکوٹ، الغالبون سیالکوٹ اور دیگر اللہ جتنی بھی کوششیں کاوشیں ہیں اس پلیٹ فارم سے، اللہ ان کو سلامتیاں عطا فرمائے. اللہ ان کے عہدیداران، معاونین، متعلقین کو جزائے خیر عطا فرمائے. بالخصوص اس گاؤں کے جتنے بھی صراط مستقیم کے جوان ہیں، الغالبون کے جوان ہیں، اللہ ان کو بہار نصیب فرمائے، فضل نصیب فرمائے. اتنے لوگ بیمار ہیں، اللہ انہیں شفا عطا فرمائے. یا اللہ اپنے فضل سے، علامہ صاحب فرما رہے ہیں کمیٹی کے صدر محترم بیمار ہیں، اللہ انہیں صحت عطا فرمائے. اللہ انہیں صحت عطا فرمائے. اللہ صحت کاملہ عطا فرمائے. اللہ اس مسجد سے متصل جو تیرے درویش اور تیرے دوست، اللہ تیرے ولی لیٹے ہیں، اللہ ان کے درجات بلند فرمائے. قرب و جوار میں جتنے پیرانے عظام آرام فرمائے، روحانی لوگ ہیں، سب کے درجات بلند فرمائے. میری والدہ صاحبہ مرحومہ کی بخشش، درجات کی بلندی، کی قبر کو منور فرمائے. یا اللہ جتنے لوگ یہاں دور دراز سے تشریف لائے ہیں، سب کی حاضری کو قبول فرما دے. اللہ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے. ماسٹر ارشد بٹی صاحب اور ان کی ساری ٹیم اور علامہ صاحب اس ضلع کی قیادت کر رہے ہیں، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرما. اللہ ان پہ اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما، ان کی مشکلات آسان فرما. اور بارے دیگر جن بچوں نے پروگرام سجایا، کوششیں کی، لنگر پکایا، ان کے لیے خصوصی دعائیں، اللہ ان کے کاروبار میں عزت میں برکت عطا فرما. اور جو بچے اللہ قرآن جہاں پڑھ رہے ہیں، قرآن کی تعلیم عام ہو رہی ہے، اللہ سب کا بیڑا پار فرما، سب کو جزائے اس مسجد مرکز کو قیامت تک آباد فرما. اللہ ان لوگوں کی خوش بختی ہے کہ ایسے بعمل عالم دین انہیں میسر ہیں. اللہ قدر کی توفیق عطا فرما. اللہ اپنے فضل سے انہیں مالا مال فرما. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتہ. صلاۃ والسلام.